बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा चैनल देख रहे हैं फार्मासिस्ट फरहान और मेरा नाम है फरहान। आज मैं बात करूंगा GTIN के बारे में, जिसका फुल फॉर्म है ग्लोबल ट्रेड आइटम नंबर। ग्लोबल ट्रेड आइटम नंबर कंपनीज इस्तेमाल करती हैं ताकि वो अपने ट्रेड आइटम्स को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकें और यूनिकली आइडेंटिफिकेशन नंबर दे सकें। ये यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर किस तरीके से दिया जाता है, आज हम इस वीडियो में इसके बारे में जानेंगे। GTIN के बारे में ये वीडियो है। तो GTIN नंबर जो है किस तरीके से देते हैं और इसको कौन रेगुलेट करता है, GTIN नंबर कौन डिफ़ाइन करता है कि GTIN नंबर कैसे देना चाहिए। तो इसकी एक ऑर्गेनाइजेशन है GS1 के नाम से। तो GS1 के बारे में हम जान लेते हैं कि इसके क्या मकासद हैं। टू क्रिएट वन कॉमन लैंग्वेज फॉर बिजनेस, ये इसका मेन मकसद है। GS1 जो है वो 1974 में बनी है, फाउंडेड इन 1974। हेड क्वार्टर इसका बेल्जियम में है, ब्रसल में, और इसके पास 115 ऑफिसेज हैं वर्ल्ड वाइड। तो GS1 ऑर्गेनाइजेशन जो है वो डेवलप करती है और मेंटेन करती है स्टैंडर्ड्स फॉर बार कोड, और इसके 2 मिलियन से ज़्यादा यूज़र कंपनीज हैं, यानी GS1 की गाइडलाइन को कंप्लाई कर रही हैं 2 मिलियन से ज़्यादा यूज़र कंपनीज। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक के जानिब। GTN क्या है? तो GTN, जैसे कि मैंने स्लाइड के शुरू में बताया, कि यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है। तो GTN की इक़साम कितनी होती हैं, हम पहले ये देख लेते हैं। GTN की 4 इक़साम हैं, 8, 12, 13 और 14। तो ये नंबर ऑफ डिजिट्स को मद्देनज़र रखते हुए इसकी टाइप्स बनाई हैं। यानी अगर आपके GTN नंबर में 8 डिजिट्स हैं तो GTN 8 कहलाएगा। अगर आपके GTN में 12 डिजिट्स हैं तो वो GTN 12 कहलाएगा। आपके GTN में अगर 13 डिजिट्स हैं तो वो 13 डिजिट का GTN कहलाएगा। और आपके GTN में अगर 14 डिजिट्स हैं तो GTN 14 कहलाएगा। इसके इन टाइप्स के दूसरे नाम भी मैंने स्लाइड में मेंशन किए हुए हैं कि GTIN 8 को जो है वो UCC 8 कहते हैं, GTIN 12 को UPC 12 भी कहते हैं, GTIN 13 को UCC 13 भी कहते हैं, और GTIN 14 को GS1 128 भी कहते हैं। तो विजुलाइज कर लेते हैं कि ये GTIN नंबर कैसे दिखते हैं। आइए कंप्यूटर स्क्रीन पे देखिए, आपके सामने एक बार कोड है। जो लाइंस आप देख रहे हैं ये बार कोड्स हैं, और इसके जो नीचे नंबर है, ये जो नंबरिंग है, ये बेसिकली GTIN है। तो आपने देख लिया कि ये बार कोड और GTIN साथ साथ होते हैं, और ये GTIN किस तरीके से दिखता है। तो GTIN में आमतौर से इन नंबर्स में मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन छुपी होती है। तो जो पहले के 2 डिजिट्स हैं वो एप्लीकेशन आइडेंटिफायर के तौर पे सामने आते हैं, और जो आगे के जो डिजिट्स हैं उसमें कंपनी प्रीफिक्स जो है वो होता है। आगे के डिजिट्स में सीरियलाइजेशन नंबर होते हैं, और एंड में जो डिजिट होता है वो है चेक डिजिट। यानी आपकी जब सारी कोडिंग ओके होगी तो ये चेक डिजिट कंप्यूटर जो है वो प्रिंट कर देगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। जो पहली टाइप है GTIN की, GTIN 8, उसके बारे में जानते हैं। ये इस्तेमाल होता है EAN 8 बार कोडिंग में, और इसके जो शुरू के 3 डिजिट्स होते हैं वो हैं GS1 प्रीफिक्स, और आगे के जो N4 से N7 डिजिट्स हैं वो आइटम रेफरेंस को आइडेंटिफाई करते हैं, यानी आइटम के की डिस्क्रिप्शन को आइडेंटिफाई करते हैं, और आगे का आखिरी का जो डिजिट है वो आपको आइडेंटिफाई करता है कि आपकी सारी कोडिंग ओके है, और कंप्यूटर तभी चेक डिजिट को प्रिंट करता है। इसी तरह GTIN 12 है। इसमें जो आगे के डिजिट्स हैं 6, वो कंपनी प्रीफिक्स हैं, जैसे कि आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, और आगे के जो डिजिट्स हैं
وہ آئٹم ریفرنس کو بتاتے ہیں، یعنی اس کے آئٹم کی ڈسکرپشن کو بتاتے ہیں، اور آگے کے جو ڈیجٹس ہیں وہ چیک ڈیجٹ کہلاتا ہے، یعنی آپ کی ساری کوڈنگ اگر اوکے ہوگی تو چیک ڈیجٹ پرنٹ ہو جائے گا. اسی طرح GTIN 13 ہے، اس میں بھی کمپنی پریفکس ہوتا ہے، آئٹم ریفرنس کے نمبر ہوتے ہیں اور چیک ڈیجٹ ہوتا ہے. اسی طرح GTIN 14 ہے، اس میں جو پہلا نمبر ہوگا، جو پہلا ڈیجٹ ہوگا وہ انڈیکیٹر کہلائے گا. آگے کے جو نمبر ہوں گے وہ کمپنی پریفکس کو ریپرزینٹ کریں گے، اور آگے کے جو نمبر ہوں گے وہ اس سے آگے کے جو نمبر ہوں گے وہ آئٹم ریفرنس کو ریپرزینٹ کریں گے، اور اینڈ کا جو نمبر ہوگا وہ ایز یوزول چیک ڈیجٹ کہلائے گا. تو اس کی ایگزامپل جو ہے، ان سب کی ایگزامپل جو ہے وہ بار کوڈ کے ساتھ میں نے اسکرین پہ دی ہوئی ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ. تو کمپوزیشن آف GTIN کی بات کر لیتے ہیں. تو جو GTIN ہوتا ہے اس میں الفابیٹس استعمال نہیں ہوتے، اور شروع کی جو 3 ڈیجٹس ہوتے ہیں وہ GS1 کنٹری کوڈ ہوتے ہیں، اور اس سے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ شروع کی جو 3 ڈیجٹس ہیں اس سے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے یہ کہاں مینوفیکچر ہوئی ہے، کون سے ملک میں مینوفیکچر ہوئی ہے. اور اس سے آگے کے جو ڈیجٹس ہوتے ہیں وہ پلانٹ یعنی یونٹ کوڈ اور پلانٹ کوڈ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، اور اس سے آگے کے جو ڈیجٹس ہوتے ہیں GTIN میں وہ GTIN یونیک آئیڈینٹیفیکیشن نمبر ہوتے ہیں، اور آگے کے ڈیجٹس میں ہمیں سیریلائزیشن نمبر ملتا ہے، یعنی آپ نے کتنے نمبر آف یونٹس جو ہیں وہ اس پروڈکٹ کے لیے، اس بیچ کے لیے ڈیزگنیٹ کیے ہوئے ہیں. تو یہ ساری انفارمیشن کو کمبائنلی ہم GTIN کہتے ہیں. تو بزنس بینیفٹس کیا ہیں GTIN کے؟ بزنس بینیفٹس GTIN کے یہ ہیں کہ یہ ای کامرس میں استعمال ہو سکتا ہے، اور جیسے کہ امیزون ہے یا مختلف ویب سائٹس ہیں اس میں GTIN نمبر استعمال ہوتا ہے، اور کمپیٹیبلٹی کو انہانس کر دیتا ہے GTIN، یعنی آپ GTIN نمبر جنریٹ کر کے جو ہے کمپیٹیبلٹی کو بڑھا دیتے ہیں، اور انفارمیشن جو ہے کمپیٹیبل کر کے انفارمیشن جو ہے کمپیکٹ کر کے جو ہے وہ کمپیٹیبل کر دیتے ہیں چھوٹی اسپیس کے ساتھ، یعنی چھوٹے سے بار کوڈ میں آپ کو انفارمیشن کمپیٹیبل مل جاتی ہے پوری پروڈکٹ کی. نیکسٹ پوائنٹ ہے فیسیلیٹیڈ ایکوریسی. تو بار کوڈز کے ساتھ آپ کو ایکوریسی کا فیکٹر بھی ملتا ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہے گلوبل ڈیٹا سنکرونائزیشن، جو کہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. آپ کا ڈیٹا گلوبلی سنکرونائزڈ ہو جاتا ہے، یعنی کہ آپ اگر پاکستان میں بیٹھے ہیں اور آپ جرمنی کی پروڈکٹ کو اسکین کر رہے ہیں تو آپ جرمنی کی پروڈکٹ کا سارا ڈیٹا اپنے پاس اسکین آؤٹ کر لیں گے. اور اسی طرح اگر آپ کہیں دوسرے پاکستان سے باہر بھی کسی ملک میں بیٹھے ہیں اور آپ پاکستان کی کسی بھی پروڈکٹ کو اسکین کر کے اس کے ڈیٹا کو گیدر کر سکتے ہیں. تو یہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ سپلائی چین مینجمنٹ کے لیے جو ہے ایک ٹول ثابت ہوتی ہے، اور سپلائی چین میں یہ جو انفارمیشن ہے GTIN کی یہ ایک اہم امپورٹنٹ رول ادا کرتی ہے، اور یہ امپروو کرتا ہے، یہ امپروومنٹ ہوتی ہے اس سے ڈیٹا کی، یعنی GTIN نمبر سے ڈیٹا کی کوالٹی کی جو ہے امپروومنٹ ہوتی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ چھوٹی سی پریزنٹیشن GTIN کے بارے میں پسند آئے گی. اگر آپ کچھ بھی سیکھے ہیں اس ویڈیو سے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ.